औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जब अल्लाह वाले अपना सब कुछ अल्लाह के सुपुर्द कर देते हैं तो फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनकी हर तरह से हिफाजत भी करते हैं और उनको फतह याब भी करते हैं। हर मुश्किल सिचुएशन में, हर मुश्किल हालत में अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनको अकेला नहीं छोड़ते। हज़रत बहाउद्दीन ज़िक्रिया मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह, ये हमारी जद्द अमजद की एक तरह से बानी है इस हिंदुस्तान के अंदर, जो सोरवदी सिलसिला है। आप जो थे, आपने बैत की हज़रत पीर शहाबुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह सोरवदी के हाथ पे बगदाद में, और वहां पे कुछ बहुत मुख्तसर वक्त उनके पास गुजारा। और जब आपको खिलाफत वहां से मिल गई तो आपको फिर पीर मुर्शिद का हुक्म हुआ। मुल्तान में वो फिर आके तशरीफ ले आए और वहां पे उन्होंने फिर बाकी जिंदगी जो है वो मुल्तान में गुजारी। आज भी उनका मज़ार मुबारक वहां मौजूद है और लाखों करोड़ों लोग जो है जाते हैं वहां पे और जाके उस मज़ार पे हाजिरी देते हैं। और ये वो ज़माना था कि जब हज़रत लाल शहबाज कलंदर जो हैं वो उन्होंने बहुत सा वक्त जो है हज़रत बहाउद्दीन ज़िक्रिया मुल्तानी सोहरवर्दी के साथ गुजारा। और लाल शहबाज कलंदर जो थे वो भी सोहरवर्दी सिलसिले के एक बुजुर्ग, बहुत बड़े बुजुर्ग हुए, जो कि बाद में फिर सिंध के अंदर उन्होंने अपना मस्कन बनाया और वहीं पे उनका मज़ार अक़दस मौजूद है। इसी तरह हज़रत बहाउद्दीन ज़िक्रिया मुल्तानी जिस दौर में थे, उस हज़रत बाबा फरीद गंज शकर चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह, उनके साथ उनका बड़ा दोस्ताना था और आना जाना भी बड़ा था। और अक्सर पाक पतन जो है वो आते थे और मुलाकात का शर्फ हासिल करते थे। और इस तरीके से ये वो ज़माना है कि जब हिंदुस्तान के अंदर निज़ामुद्दीन औलिया, जो मुरीद खास और खलीफा खास कह लें, हज़रत बाबा फरीद गंज शकर के वो थे और हिंदुस्तान के अंदर वो थे। और हज़रत अलाउद्दीन साबर कलियर शरीफ वाले, जो कि हज़रत बाबा फरीद गंज शकर के भांजे भी थे और फिर एक जज़ब के अंदर रहने वाले अल्लाह वाले थे, जिनका मज़ार मुबारक भी वहां पे हिंदुस्तान के अंदर कलियर शरीफ में मौजूद है। तो हज़रत बहाउद्दीन ज़िक्रिया मुल्तानी कुछ अर्सा दमिश्क में रहे, बल्कि चंद सालों दमिश्क में गुजारे। और वहां जब वो टाइम था तो उस जमाने में एक इलाका था, एक एरिया था, जहां पे बहुत बड़ा अज़दहा वहां पे रहता था किसी गार के अंदर, और वो आए दिन किसी न किसी इंसान को खा जाता था या किसी जानवर को खा जाता था। तो उसको आदमखोर अज़दहा कहा करते थे। अब उस इलाके में या उस एरिया से जो वाक़ई हाल थे वो नहीं गुजरते थे। उनको पता था कि इस इलाके में अज़दहा है और वो हर गुजरने वाले को खा जाता है। और उसमें वो इस तरह करता था कि वो गार के अंदर आराम से बैठा रहता था। जब भी उसको कभी कोई आहट या कोई आवाज आती थी किसी के चलने की, तो वो समझ जाता था कोई शख्स जो है वो वहां से गुजर रहा है। तो बड़ी तेजी के साथ वो आके उसको अपनी लपेट में लेता था और अपनी खुराक का हिस्सा बना लेता था। तो वहां के जो लोग थे वो से बड़े खौफजदा थे। उन्होंने वो जो गार थी उसका जो मुंह है उसको बंद करने की कोशिश की, लेकिन अज़दहा ने उनकी नहीं चलने दी और वो उसको बंद नहीं कर पाया। हज़रत बहाउद्दीन ज़िक्रिया मुल्तानी इत्तेफाक से उस रास्ते से एक दिन गुजरे थे। उनको नहीं पता था वैसे कि यहाँ पे कोई अज़दहा है या कोई ऐसी चीज है, क्योंकि वो उस एरिया में पहली बार गए थे। जब वो गुजरे थे तो अज़दहा को जाहिर बात है कि पता चला, तो अज़दहा अपनी जिबलत के मुताबिक वो वहां से निकला तो आप पर उसने अटैक करने की कोशिश की। जब हज़रत बहाउद्दीन ज़िक्रिया मुल्तानी जो है उन पर अज़दहा का अटैक होने लगा तो आपने अपने जो शाने के ऊपर चादर
رکھی ہوئی تھی اس کو انہوں نے پکڑ کے اضحیٰ کے اوپر ڈال دیا، اور پھر بڑی بے نیازی کے ساتھ بغیر دیکھے کہ اضحیٰ کے ساتھ کیا ہوا ہے کیا نہیں ہوا ہے، کہیں پیچھے سے آ تو نہیں رہا، اب سیدھے چلتے گئے اپنی منزل کی طرف۔ اور پھر بعد میں جب لوگوں نے دیکھا تو انہوں نے دیکھا کہ وہ اضحیٰ جو تھا وہیں وہ مر گیا تھا، وہیں اس نے جان دے دی۔ اور پھر انہوں نے دیکھا کہ یہ جو چادر ہے یہ کن بزرگ کی ہے، اور پھر پتہ چلا وہاں کے لوگوں کو، تو آپ کے پاس لوگ جوک در جوک آنے لگے، اور اپنے جو دعاؤں کے لیے، اپنی آپ کہہ لیں کہ پریشانیوں کے لیے دعا کروانے کے لیے، اس طریقے سے وہاں پہ آپ کا بڑا چرچا ہوا، اور وہ جو اژدہا ہے وہ اپنے انجام کو پہنچ گیا۔ پہلے تو جب اژدہا کے قریب جب لوگ پہنچے تو ڈرتے ڈرتے آئے، ان کا پتہ نہیں کوئی نہیں کہ ایسے ہی پڑا ہو بیٹھا ہو اور اچانک اٹیک کر دے۔ پھر آہستہ آہستہ جب قریب پہنچے اور دیکھا کہ اژدہا کے اندر کوئی جنبش نہیں ہے، پھر ان ہاتھ لگا کے بھی دیکھا تو پھر انہیں یقین ہو گیا کہ وہ مر گیا ہے۔ تو اس طریقے سے آپ کا اس علاقے سے گزرنا ایک بہت بڑی آفات تھی، جو انسانوں کے لیے بھی تھی، جانوروں کے لیے بھی تھی، اس سے ان کو نجات آپ نے دلوا دی۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہوتے ہیں، جو اپنے خاص بندے ہوتے ہیں، جن کو مولائی ہم بولتے ہیں، جو اللہ والے ہوتے ہیں، جو صوفی ہوتے ہیں، جو اللہ کے فقیر ہوتے ہیں، جو پیر ہوتے ہیں، وہ ان کو اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کی حفاظت بھی فرماتے ہیں، اور جو ان کا دشمن ہوتا ہے، جو دشمنی کو اترتا ہے تو اس کو تباہ برباد بھی کر دیتے ہیں۔ تو پھر کچھ عرصے کے بعد حضرت بہاؤالدین زکریا ملتانی جو ہیں یہ ملتان تشریف لے آئے۔ یہاں پر بھی جب آئے تو یہاں پہ جو پہلے موجود وہاں پہ علماء کرام تھے اور دوسرے لوگ تھے، کیونکہ ملتان جو ہے آپ کو پتا کہ یہ گڑھ تھا صوفیہ کرام کا بھی اور علماء کرام کا بھی، یہاں پہ کافی مذہبی شخصیات موجود تھی۔ تو آپ کی خدمت میں ایک پیالہ دودھ کا بھر کے انہوں نے بھیجا کسی خادم کے ذریعے سے۔ جب وہ دودھ کا پیالہ لے کے آیا تو حضرت بہاؤالدین زکریا ملتانی نے، ان کے پاس کچھ گلاب کے پھول پڑے تھے، انہوں نے ایک گلاب کا پھول پکڑ کے اس کے اوپر ڈال دیا دودھ کے اوپر، اور اس کو کہا یہ واپس لے جاؤ۔ اب وہاں پہ جو حاضرین موجود تھے انہوں نے پوچھا جی یہ کیا ماجرا حضور؟ تو انہوں نے فرمایا کہ یہ ایکچولی انہوں نے کہا تھا کہ یہاں پہ پہلے بہت سارے بزرگان ہیں، اولیاء کرام ہیں، تو اس لیے آپ ادھر نہ ہی ٹھہریں تو بہتر ہے۔ اس لیے انہوں نے کہا جی دودھ جیسے لبالب بھرا ہوتا پورا، کہ یہاں پہلے بھرا ہوا ہے سارا کچھ، یہاں پہ پہلے ہی مذہبی شخصیات بہت ساری ہیں۔ تو کہنے کہ میں نے اس کے اوپر پھول رکھا تو اس کا مطلب یہ تھا کہ ایک تو جیسے پھول اس کے اندر گیا ہے تو دودھ کو کوئی فرق نہیں پڑا، وہ گرا نہیں ہے، اس طرح میں یہاں پہ رہوں گا، اور پلس جیسے پھول نمایاں ہو جاتا ہے، ظاہر دودھ کے اتنا سا دودھ تھا اس کے اوپر ایک پھول نمایاں ہو رہا تھا، تو اس طریقے سے انہوں نے اپنا ایک پیغام ان کو بھجوا دیا۔ اس طریقے سے آپ نے باقی جو زندگی ہے وہ ملتان میں گزاری، اور وہاں پہ آپ کے بہت سارے مریدین موجود ہیں۔ تو یہ انڈو پاک سب کانٹیننٹ ہے، یہ ہمارا جو علاقہ ہے خاص وہ ہندوستان کا، اس کے اندر جو سوگدی سلسلہ ہے اس کو سب سے زیادہ فروغ دینے والے حضرت بہاؤالدین زکریا ملتانی ہے، اور اس طریقے سے وہ یہاں پہ رہ کے انہوں نے دین کا پیغام پہنچایا، لاکھوں لوگوں کو مسلمان کیا، اور اس کے بعد پھر اپنی باقی زندگی یہاں پہ گزاری۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔